बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप देख रहे हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल। आज दिन है जुम्मा मुबारक का और महीना है अक्टूबर का, सन है 2021। बढ़ते हैं दुनिया की तरफ। दुनिया कहाँ है आज? अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान में ग्लेशियर्स की तेज़ी से पिघलती हुई सूरत हाल को तशवीशनाक करार देती है। माहौलियाती आलूदगी के बायस, माहौलियाती तब्दीलियों के बायस पूरा कुराए अर्ज़ लपेट में है, लेकिन पाकिस्तान में पिछले चंद सालों से जिस तेज़ी से ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, इस पर अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी तशवीश का इजहार कर दिया है। शहज़ादा विलियम ने जी एक बड़ा ख़ूबसूरत बयान दिया है और उन्होंने ये कहा है कि जो दौड़ लगी है अरबपति अफराद पर ख़ला में जाने की, तो उनसे ये अर्ज़ है कि पहले ज़मीन वालों की फ़िक्र तो कर लें, ज़मीन के मसाइल तो हल कर लें, फिर मरीख़ और ख़ला में भी चले जाइएगा। तो बड़ी पते की बात कही शहज़ादा विलियम ने, और ये कहने वाले इसीलिए कहते हैं कि महफ़िलें चाँद सितारों पे सजाने वालों, कुर्राए अर्ज़ पे बुझते चले जाते हैं चराग। इस ज़मीन की तो फ़िक्र कर लें, ज़मीन के रोग तो दूर कर लें, और आप खलाओं में जाकर अपने पैसे के ज़ोर पर क्या साबित करना चाहते हैं? अफ़गान इन्हला पर जी तनकीद कर बैठा अमरीकी फ़ौज का एक कर्नल, और इस पर उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई कोर्ट मार्शल की होने जा रही, यानी इज़हार राय की आज़ादियाँ और बर्दाश्त कहीं भी नहीं। जापान के वज़ीर आज़म ने जी 10 रोज़ के अंदर ही वो सिस्टम से उकता गए और पार्लियामेंट तहलील करने का ऐलान कर दिया है, और वो कहते हैं कि नए इलेक्शन करवाऊँगा। भारत के बारे में जनाब तमाम दिफाई मुबस्सिरीन माहिरीन का कहना है कि भारत एक बार फिर उकताहट का शिकार है। उसके मुल्क के अंदरूनी जो हालात हैं वो बड़े दिगरगू हैं, तो वो एक और सर्जिकल स्ट्राइक प्लान कर रहा है। कोई ड्रामा करेगा, अपनी ही फ़ौज या बंदे मरवाएगा, अपनी किसी बिल्डिंग पे अटैक करवाएगा और इल्ज़ाम पाकिस्तान पे आ जाए। ताइवान में जनाब आग भड़क उठी। एक 3 मंजिला बिल्डिंग थी जिसके नतीजे में 45 लोग हलाक हो गए। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम के ख़िलाफ़ एक फिर लहर है और अवाम ने हड़ताल मुल्कगीर का ऐलान कर दिया है और ब्लैकआउट भी करने जा रहे हैं आज। सऊदी अरब में कोरोना के बायस जो बंदिशें थीं वो आहिस्ता आहिस्ता अब खुलती जा रही हैं। हरम की रौनकें भी बहाल हो चुकी हैं, उम्रा शुरू है। अब ख़बर ये आई है कि 1.5 साल बाद सऊदी अरब की मसाजिद में दरस कुरान दोबारा से शुरू हो रहा है। रूसी सदर ने अमेरिकन को धमकी देते हुए कहा है कि आप जो डॉलर पर पाबंदियां लगाते हैं, हम डॉलर की मुतबादल करेंसी में लेन देन शुरू कर सकते हैं। फ्रांस ने जनाब माहौलियाती आलूदगी से बचने के लिए प्लास्टिक बैग पर मुकम्मल पाबंदी लगाने का फ़ैसला कर लिया है। रेहाम खान ने जनाब माफ़ी मांग ली है जुल्फ़ी बुखारी से। आपको याद होगा रेहाम खान ने बड़े संगीन इल्ज़ामात जुल्फ़ी बुखारी पर लगाए थे अमेरिका में रोज़वेल्ट होटल की उसकी जो सौदा हुआ था निजकारी के हवाले से। तो अब चूँकि लंदन की अदालतें हैं, वहाँ तो माफ़ी मिलती नहीं झूठा इल्ज़ाम लगाने पर। तो जब रेहाम खान को पता चल गया कि अब यहाँ तो मैं बुरी तरह से फंस चुकी हूँ, मुझ पर अरबों करोड़ों पाउंड्स का हर्जाना हो सकता है, उन्होंने जनाब माफ़ी मांग ली है तहरीरी तौर पर जुल्फ़ी बुखारी से, और एक वीडियो क्लिप भी जारी कर दिया है, उर्दू में भी माफ़ीनामा, इंग्लिश में भी। ये था जनाब आज का आलमी मंजरनामा। अब चलते हैं अपने प्यारे वतन पाकिस्तान की जानिब। DGISI की तकर्री के बारे में वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कहना है कि ये मामला हल हो चुका है, तकनीकी बुनियादों पर शोर उठा था। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने रबीउल अव्वल के हवाले से कहा कि 12 रबीउल अव्वल को पाकिस्तान में जो तकरीब होने जा रही है वो तारीख़ की सबसे बड़ी सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी नौयत की तकरीब होगी। रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी का ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया है। वज़ीर आज़म इसके पैटर्न इन चीफ़ होंगे। चेयरमैन का तकर्रर वो ख़ुद करेंगे और 6 अरकान पर मुश्तमिल ये रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी बनाई जाएगी जो तय करेगी कि मुल्क में बच्चों को क्या निसाब पढ़ाना है, उनकी किरदार साजी पर और उनको बेरारवी से बचाने के लिए क्या इक़दाम करने हैं। एक बड़ी हलचल है जी पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर। अमेरिकन नाज़मुल अमूर एंजेला, उनकी जनाब मुलाकातें हुई हैं लाहौर में कल। शहबाज शरीफ साहब से अलग, मरीम नवाज़ से अलग, परवेज़ इलाही साहब से अलग।
سیاسی حلقے ان ملاقاتوں کو بڑی اہمیت دے رہے ہیں، خاص طور پر اس تناظر میں جب ملک میں ایک بار پھر چہ مگوئیاں چل رہی ہیں۔ میاں شہباز شریف نے ان کے اعزاز میں باقاعدہ طور پر ظہرانہ بھی دیا انجلا کے۔ اور ایک اور خبر یہ بھی ہے کہ یہ الگ الگ ملاقاتیں کیوں ہوئی ہیں، مریم نواز سے الگ ملاقات کیوں ہوئی، شہباز شریف سے الگ ملاقات کیوں ہوئی، ایجنڈا کیا تھا؟ بظاہر یہ کہا جا رہا ہے کہ خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال میں انجلا جو ہیں وہ پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہیں۔ میاں شہباز شریف کی جناب انہوں نے تعریف کی، بطور اپوزیشن کے کردار کی، پاکستان کے کردار کو دہشت گردی کے ختم کرنے میں سراہا، اور جناب مریم نواز کی جد و جہد کی بھی انہوں نے خاص طور پر کر دی تعریف۔ اب جناب آصف علی زرداری صاحب کی درخواست تھی نیب سے بریت کی، تو وہ خارج ہو چکی ہے، اور 4 احساس دسترخوان جو ہیں جی وہ قائم ہوں گے۔ اور سوشل میڈیا پر پاکستان نے پابند کر دیا ہے کہ جتنی سوشل میڈیا ایپس پاکستان میں چلیں گی وہ فیس بک ہے، واٹس ایپ ہے، ٹویٹر ہے اور انسٹا ہے، یہ سارے پاکستان میں اپنا افسر مقرر کریں گے، اور اس کے بعد پابند ہوں گے نفرت انگیز مواد ہٹانے کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ پاکستان کے مفاد کے منافی کوئی کام نہیں کریں گے۔ ڈاکٹر قدیر صاحب کی مرگ کو قومی اسمبلی نے متفقہ قرارداد کے ذریعے سے ایک قومی سوگ قرار دیا ہے اور ان کو پاکستان کا اثاثہ ڈکلیئر کیا ہے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی صاحبزادی ڈاکٹر دانیہ نے ایک تعزیتی ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرے والد کو زندگی میں وہ مقام نہیں دیا گیا جس کے وہ حقدار تھے، امید ہے کہ اب ان کے کام کو تسلیم کر لیا جائے گا۔ پی آئی اے نے جی ربیع الاول کی خوشیوں میں حصہ ڈالتے ہوئے 12% اندرون ملک کرایوں میں کمی کا اعلان کر دیا ہے۔ نیب کا کہنا ہے کہ ہم نے 539 ارب روپیہ قوم کا لوٹا ہوا ریکور کروا لیا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے جی کہ اگر حکومت زمینیں لوگوں کی لیتی ہے تو ان کو پورا معاوضہ ادا کرے۔ گوجرا میں جی ایک دوشیزہ پھر لٹ گئی، موٹر وے پر چلتی ہوئی گاڑی میں اس کو زیادتی کا نشانہ بنا دیا گیا۔ نور مقدم کیس میں ملزمان پر فرد جرم عائد ہو چکی ہے، مرکزی ملزم نے اعتراف جرم کر لیا اور وہ کہتا ہے کہ وہ مجھ پر قربان ہونے کو تیار تھی نور مقدم، اور میرے بابا کہتے تھے کہ ایدے کلو جان چھڑا لے سے۔ T20 کا میلہ سجنے جا رہا ہے، کرکٹ ورلڈ کپ ہو رہا ہے دبئی میں اور پاکستان کی ٹیم روانہ ہو گئی ہے، پرعزم ہے جیت کے لیے۔ انڈین میڈیا نے پاکستان کی اوپننگ جوڑی بابر اعظم اور رضوان کو خطرے کی گھنٹی قرار دے دیا بھارتی ٹیم کے لیے۔ اور جناب اب آخری خبریں ہیں گجرات کی۔ اے سی نے چھاپا مارا، اے سی کھاریاں نے، خالد سیال نے لالا موسیٰ میں غلہ منڈی پر، اور ایک امجد ٹریڈرز کے گودام سے چینی اور دالیں سینکڑوں کی تعداد میں گتھیاں برآمد کرا لیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے سٹاک میں شو نہیں کر رکھی تھی، ذخیرہ اندوزی کی ہوئی تھی۔ اور جناب گجرات کے حوالے سے بڑی خبر ہے، ڈی سی گجرات کہتے ہیں کہ ہم ایک این جی او ہے سیلانی گروپ، اس کے ساتھ مل کر گجرات میں 4 فری دسترخوان قائم کرنے جا رہے ہیں۔ ایم این اے حلقہ این اے 71 گجرانوالہ ڈویژن نون لیگ کے صدر چودھری عابد رضا ان دنوں یورپ کے دورے پر ہیں۔ وہ بارسلونا پہنچے استنبول سے، اور کل وہ پہنچے ہیں اٹلی، جہاں امجد رولیا کے ساتھ پاکستانی کمیونٹی کی ایک بڑی تعداد نے ان کا والہانہ استقبال کیا، اور کل ایک ان کے اعزاز میں بہت بڑا جلسہ رکھا گیا، جس جلسے سے خطاب کرتے ہوئے عابد رضا کا کہنا تھا کہ سلیکٹر نے ملک کو برباد کر کے رکھ دیا ہے اور جمہوریت ہی پاکستان کی بقا کی ضامن ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمارے گھرانے نے 1962 میں اپنی سیاست کا آغاز پیپل پارٹی سے کیا، جب میرے والد چودھری عبدالمالک نے پہلے کونسلر کا الیکشن لڑا، پھر وہ چیئرمین یونین کونسل بنے اور ممبر ضلع کونسل بھی بنے۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا آج کا سمارٹ ہیڈ لائن۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور میرے ساتھ یوں ہی چلتے رہیے۔